अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सब तारीफ़ें अल्लाह खालिक व मालिक के लिए और अनगिनत लातादाद दुरूद व सलाम नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी के ऊपर। मेरे बहन भाई अक्सर एक सवाल करते हैं कि भाई हमारे ऊपर बार बार जादू होता है और जिन्नात भी जादू करते हैं, बाज़ औक़ात जिन्नात परेशान करते हैं। इसी तरह अक्सर बहनों के ऊपर कुछ दुश्मन इस तरह के हासदीन होते हैं भाई जो परेशान होते हैं, जिनके कारोबार की बंदिश की जाती है, सफ़र की बंदिश की जाती है, रुकावटें मसाइल शादी के अंदर। तो अल्लाह के फजल करम से मैं इंशाल्लाह आपके गोश गुज़ार एक वजीफ़ा करूँगा। मैं भी सफ़र में था तो आप लोगों के लिए दुआ भी साथ करते हैं कि अल्लाह ताला, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि सफ़र में जो भी दुआ की जाती है अल्लाह ताला उसको कबूल करते हैं। अल्लाह ताला आप सब बहन भाइयों को जिस किस्म का भी मसला है, जादू का है, जिन्नात का है, बंदिश का, रुकावट का, हसद का, नज़र बद का, मेरा अल्लाह आपको इन सब मुश्किलों से, मुसीबतों से, परेशानियों से निकाले और अपना फजल, अपना करम करे आप लोगों के ऊपर। दूसरी चीज़ मेरे बहन भाइयों, जिनके ऊपर बार बार जादू किया जाता है, आप एक ये वजीफ़ा करना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से अल्लाह ताला आपको इस शर से बचा भी लेंगे और जो आपके जिस्म के अंदर है असर, वो भी अल्लाह ख़त्म करेंगे इंशाअल्लाह। सबसे पहला काम मेरी बहनें, मेरे भाई, एक बात को याद रखें, इस तासुब से बालातर होकर मैं ये बात कर रहा हूँ। अक्सर बहन भाई ये शायद समझें कि कारी साहब पता नहीं, क्योंकि ये हमारे तजर्बे की बात है कि हम लोगों को जब पढ़ाई करते हैं, अक्सर लोग हमारे पास ऐसे आते हैं जिन्होंने गले में तावीज़ पहने होते हैं, दरबारों पे भी जाते हैं और मन्नतें, अपनी मुरादें, नज़र न्याज खैरुल्लाह के नाम की करते हैं। कोई 11वीं का ख़त्म दिलवाता है, कोई जुमेरात का, कोई किसी का, कोई किसी का। मेरे भाइयों बहनों, अल्लाह कुरान में फरमाते हैं इन्नस्सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बेशक तुम्हारी नमाज, अल्लाह फरमाते हैं तुम्हारी नमाज, तुम्हारा जीना, तुम्हारा मरना, अल्लाह फरमाते हैं मेरे लिए है। इसी तरह एक और मुकाम पे भी अल्लाह फरमाता है हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंजीरी व मा उहिल्ला लिगैरिल्लाह बिही। अल्लाह के नाम के अलावा किसी खून की, किसी चीज़ की कुर्बानी आपने किसी और के नाम की नहीं देनी, यानी कि नज़र व न्याज हर चीज़ खालिस्तन अल्लाह के नाम की करनी है इंशाअल्लाह। मेरे बहन भाइयों, अकीदा ठीक करने के बाद 5 वक्त की नमाज पढ़ें, नज़र व न्याज ज़रूर करें, लेकिन खालिस्तन सिर्फ़ एक अल्लाह के नाम की। इसकी निस्बत भी किसी इंसान की तरफ नहीं होनी चाहिए। हमारे नफ़े और नुकसान के मालिक अल्लाह ताला की ज़ात है। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं नफ़ा भी मेरी तरफ से होता है, नुकसान भी मेरी तरफ से होता है। और जो तुम्हारे ऊपर मुश्किल वक्त आता है, कुरान मजीद में अल्लाह फरमाते हैं ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई होती है। और बाज़ औक़ात अल्लाह अपने बंदों को आज़माते भी हैं। इंसान को सिरात मुस्तकीम पे लाने के लिए, सीधे रास्ते पे लाने के लिए अल्लाह की उस मोहब्बत होती है उस बंदे के साथ। अल्लाह ताला उसको परेशानी में मुब्तला करते हैं, ऐसी आजमाइश में डालते हैं कि ये बंदा सही खोटे खरे की पहचान कर ले, सही गलत की तमीज़ करके अपने आप को सीधे रास्ते पे ले आए, मुझे पहचान ले, मेरी तौहीद का इकरार कर ले, नमाजों की पाबंदी करे, गुनाहों से बचा ले अपने आप को, ताकि ये बंदा दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाए। और अल्लाह की कसम खा के ये बात कहता हूँ, कामयाबी अल्लाह के दीन के अंदर है। जितना ज़्यादा, बल्कि आज मैं सफ़र में था, हम एक जगह पे नमाज के लिए रुके और मेरे बीवी बच्चे भी साथ थे। मिसेस कहने लगी कि जितने भी मौलाना हजरात यहाँ पे उतरे हैं, सब के पास अल्लाह ताला ने इनको गाड़ियाँ दी हुई हैं और बड़ी बड़ी गाड़ियों से निकले हैं सारे। तो मैंने उनको एक बात कही, मैंने कहा माशाल्लाह ये सारी दीन की बरकत हैं। जो भी बंदा खालिस्तन सही अल्लाह की रज़ा के लिए दीन के ऊपर चलता है, अल्लाह की ज़ात गैब से उसके रिज़्क़ का भी बंदोबस्त करते हैं, अल्लाह ताला उसे इज़्ज़त भी देते हैं, दुनिया में भी कामयाब करते हैं। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह उसको आखिरत में भी कामयाब करेंगे, अल्लाह का वादा है। तो मेरे बहन भाई दीन के साथ जुड़ जाएं, इसी के अंदर कामयाबी। अल्लाह की नबी की सुन्नत से प्यार करें। हमारे लिए दीन वो है व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, जो अल्लाह ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे तक पहुँचाया। और इसी चीज़ का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया कि मेरी इताअत करो और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। क़यामत तक के लिए आखिरी नबी हैं, हमने इनकी तालीमात पे अमल करना है, इसी के अंदर हमारी कामयाबी है। हर वो काम जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया हमने करना है, हर वो काम जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोक दिया, नहीं किया, हमने नहीं करना। चाहे वो जितना मर्जी चार्मिंग है, जितना मर्जी दिलकश है, दिखने में बड़ा अच्छा है। अब देखें, जैसे एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, फजर की 4 रकातें हम पढ़ते हैं। अगर कोई बंदा 6 पढ़ दे, बज़ाहिर इसमें कोई हरज तो नज़र नहीं आता कि यार 6 रकातें पढ़ दी, 2 ज़्यादा पढ़ दी, अब इसको तो ज़्यादा सवाब मिलना चाहिए। लेकिन ये गुनाह का बायस बनेगी जो 2 एक्स्ट्रा रकातें हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल 4 रकातें हैं। तो हम 2 सुनते 2 फ़र्ज़ ही पढ़ेंगे,
کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 4 رکعتیں پڑھی ہیں۔ اسی طرح پورے کا پورا دین اللہ نے دین کو مکمل کر دیا، مکمل دین اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتار دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پہ صحابہ سے اس بات کی گارنٹی لی، شہادت لی، 3 دفعہ اپنی شہادت کی انڈیکس فنگر ہوا میں اٹھائی، 3 دفعہ اس چیز کی شہادت لی صحابہ سے کہ اے صحابہ تم لوگ گواہ رہنا اس بات کے کہ میں نے دین اسلام مکمل کر دیا۔ میرے بھائیوں بہنوں، اس کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو ماننا ہے، اسی کے اندر ہماری کامیابی ہے۔ اور انشاءاللہ جب ہم علاج کرتے ہیں جادو کا، جنات کا، ہر روحانی مسئلے کا، اس میں بھی ہماری بچت اسی وقت ہوتی ہے، ٹھیک ہم اسی وقت ہوتے ہیں جب ہم پراپر قرآن و سنت کے مطابق چلتے ہیں، ہمارا علاج شرعی ہوتا ہے۔ کبھی بھی یاد رکھیں، گندی چیز کو گندی چیز سے صاف نہیں کیا جا سکتا۔ اگر کسی گندگی کو آپ نے صاف کرنا ہے تو بھائی اس کو اچھی چیز سے صاف کرنا پڑے گا، تب وہ صاف ہوگی، ادروائز وہ کبھی بھی صاف نہیں ہوگی بلکہ مزید گندی ہو جائے گی۔ تو اس چیز کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے۔ قرآن سے علاج کریں، مسنون اذکار سے، مسنون دعاؤں سے، مسنون اعمال سے آپ نے اپنا علاج کرنا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے۔ اب آپ ایک عمل کریں، نماز 5 وقت کی پڑھنی ہے آپ نے، پھر یہ وظیفہ کرنا ہے، فوری فائدہ ملے گا آپ کو انشاءاللہ۔ صبح و شام ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کی، یہ اسم اعظم بھی ہے۔ انشاءاللہ جب آپ اس کو پڑھیں گے صبح و شام نماز فجر کے بعد اور نماز عصر کے بعد ایک تسبیح کریں، انشاءاللہ آپ کو فوری فائدہ ملے گا۔ اور اس کے ساتھ ایک ایسا عمل ہے صبح و شام کے رات کے اذکار، جس کے اندر آپ نے کنسسٹنسی لانی ہے، باقاعدگی لانی ہے نماز کے ساتھ ساتھ۔ اس سے یہ ہوتا ہے، اس کے اندر ایسی دعائیں ہیں جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت بھی دی ہے۔ ایک ایسا سید الاستغفار ہے جو صرف 1 دفعہ پڑھتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے صبح 1 دفعہ پڑھ لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ شام تک اگر یہ فوت ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو سیدھا جنت میں بھیجیں گے، اور جس نے شام کو 1 دفعہ پڑھ لیا صبح تک اگر اس کی ڈیتھ ہوتی ہے اللہ اس کو بھی جنت میں بھیجیں گے۔ اور بھی بے شمار ایسی دعائیں ہیں جو فالج سے، ہارٹ اٹیک سے اور دوسرے مسائل سے، زمین و آسمان کے درمیان کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں دے سکتی۔ اگر میں ایک کی فضیلت بیان کروں تو اس کے لیے علیحدہ سے ہمیں ٹائم بھی چاہیے اور ان کی بڑی فضیلت ہے، لیکن اینی وے آپ ان اذکار کو اگر حصن المسلم سے بھی مل جائیں گے، آپ مجھے کہیں گے، میرا نمبر دیا ہوا ہے، میں آپ کو انشاءاللہ واٹس ایپ کر دوں گا، آپ ان اذکار کی پابندی کریں۔ اس سے نیا جادو نہیں آپ کے اوپر ہوگا، بلکہ ان کے پڑھنے سے جو پرانا جادو کو ہوا ہے آپ کے اوپر وہ بھی انشاءاللہ اس کا اثر زائل ہونا شروع ہو جائے گا۔ ہر نماز کے بعد نماز کے اذکار پڑھا کریں، اخلاص فلق ناس لازمی پڑھا کریں، آیت الکرسی لازمی پڑھا کریں، فجر کے بعد اور مغرب کے بعد اخلاص فلق ناس 3 دفعہ پڑھا کریں، اور آیت الکرسی ہر نماز کے بعد 1 دفعہ پڑھا کریں۔ بہت لمبے چوڑے وظیفے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں انشاءاللہ۔ ساتھ ہی ایک کلمہ میں نے جو آپ کو بتایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس کو صبح شام پڑھنا شروع کرتے ہیں، ایک تسبیح، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جادوگر کے شر سے بھی نجات ملے گی۔ اور جس مرضی قسم کا جن ہے نیت کر کے پڑھیں، انشاءاللہ دیکھیں اللہ کے فضل و کرم سے اس کا ہر وار آپ کے اوپر انشاءاللہ فیل ہوگا اور ناکام لوٹے گا، اور بلکہ یہ اتنا بڑا طاقتور کلمہ ہے کہ اس کے پڑھنے سے آپ کو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ بھی ملے گا انشاءاللہ۔ اور آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنا ہے تاکہ یہ معلومات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچیں اور اللہ تعالیٰ اس صدقہ جاریہ کے اندر، اس کار خیر کے اندر آپ کا بھی حصہ ڈالے۔